वेलकम बैक नाजरीन। बड़ी खूबसूरत और बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू इब्राहिम सनाई साहब महकमा तालीम के वज़ीर हैं गिलगित बल्तिस्तान के, उनसे बड़ी अच्छी गुफ्तगू हमारी चल रही, बड़ी मालूमाती और तारीख़ी गुफ्तगू। हम सनाई साहब से जानने की कोशिश करेंगे कि सनाई साहब, इस खत्ते को तिब्बतियन प्लेटो भी कहा जाता है, तो इस बारे में ज़रा कुछ फरमाइएगा। मैं आपको बताऊं, शुरू में जब छोटे छोटे गांव बन रहे थे या लोकेलिटीज़ बन रहे थे तो उस ज़माने में 40 छोटी छोटी रियासतें थीं जी। फिर वो 40 रियासतें एक दूसरे में जम होते होते 18 रियासतों पे आ गए। 18 के बाद 12 रियासतें रह गईं। उनमें से कोई मतलब एक बड़ा राजा या बादशाह समझें, कुछ उनके ट्रिब्यूटरीज थे, खराज देते थे, लेकिन वो अपने सल्तनत कायम रखते थे। लेकिन ये होते होते ये स्क्वीज होता चला गया और ये 3 इलाके रह गए, अम्दु, खम और युलसाम जी। अम्दु में अभी दो सूबे हैं, चाइना के पास है, चाइना के मेन स्ट्रीम में शामिल हैं। उस ज़माने में उसको अज़ा कहते थे, आजकल कंगाई कहते हैं, और एक को यूनान कहते हैं आजकल, उस ज़माने में उसको तोयोहुन कहता था। ये दोनों सूबे तिब्बत के इलाके में आते थे। तो ये 3 रियासतें थीं। अम्दु में जो हमारे लिंग डायनेस्टी है, केसर दास्तान जो आपने सुना होगा, उसके ख़ानदान ने हुकूमत की। खम एरिया में जो तोबो ख़ानदान है उन्होंने सल्तनत की, और यूसा में लिगमंच के ख़ानदान ने हुकूमत की। और ये बल्तिस्तान, लद्दाख, पूरे ज़ांस्कर ये यूसा में आते थे। तो फिर लिगमंच ख़ानदान ओवर द पीरियड ऑफ टाइम उन्होंने अम्दु, खम और इन दोनों को यूसान के साथ मिलाकर एक बड़ी सल्तनत कायम की। उस ज़माने में इस इलाके को तिब्बत नहीं कहा जाता था, लेकिन इसमें कई जो विसल स्टेट्स थे या जो छोटे राज्य थे, उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता इनका लिगमंच सल्तनत के ख़िलाफ़ उन्होंने साजिशें शुरू की। तो हुआ ये जी, तोबो ख़ानदान से उस ज़माने में ड्रिगम ज़ापो कहते हैं, उसकी बहन के साथ शादी की है जी लिगमान रिया ने। चूँकि वो बड़ा सल्तनत का मालिक था, वो इसके कलमरों में होते थे, तो अपने बहन को इसके साथ बयाही देने के बाद उसने क्या किया जी, बहन के साथ मिल के राजे को या बादशाह को कत्ल कर दिया। करने के बाद इस इलाके को भी उसने कब्ज़ा कर लिया। अम्द तो वैसे भी वहाँ पर जो अलग से राजे थे वो भी इनके कंट्रोल में आए थे, ये भी आया। तो लफ्ज़ तिब्बत का मानी है जी ऊनी चादर पहनने वाले लोग, ऊन पहनने वाले लोग। और दुनिया में लोग कहते हैं जी पत्थरों की तहजीब, फलाने की तहजीब। मैं आपको बताऊं जी, दुनिया में जो तहजीब का आगाज हुआ है वो ऊन से हुआ। और हमारे ज़बान में तिब्बत ऊन पहनने वाले या ऊन की चादर पहनने वाले के नाम से हैं। तो ये जो सल्तनत है ये अपने आप को तोबो कहते थे, तिब्बत से ही। तो तोबो सल्तनत था। फिर आपकी युलसा भी उनमें जम हो गए। सब जम होने के बाद जब उन्होंने पूरे तिब्बतन प्लेटो पे कब्जा करने के बाद अपने ख़ानदान के नाम से उन्होंने पूरे इलाके को तिब्बत कहा। ठीक। ल्हासा को भी तिब्बत कहा, लद्दाख को तिब्बत बुजुर्ग कहा। ये बाद में सासानी आए तो उन्होंने भी नाम रखा, और बल्तिस्तान को तिब्बत खुट भी कहते हैं, जो बहुत बाद की तारीफ है जी। पहले अलग अलग नामों से जानते थे। तो जब तोबो सल्तनत ने इस पूरे इलाके पर जब उनकी सल्तनत कायम हुई, तो बल्तिस्तान को कब्ज़ा करने के बाद उन्होंने गिलगित को कब्ज़ा किया। उस ज़माने में गिलगित का नाम नहीं था, भरोसा कहते थे। वहाँ पर उन्होंने कब्ज़ा करने के बाद मौजूदा दरकुत हैं यासीन में, गिलगित के यासीन वैली में पास है, जो सेंट्रल एशिया में दाखिल होते हैं। एक आपके इधर हुंजा नगर से जाते हैं, और दूसरा ये यहाँ की जो तिब्बतन आर्मी आगे निकल के चतराल गए। चतराल से बरोगल के नाले से उन्होंने ताजिकिस्तान, काबुल, मावरान नहर, फरगाना तक को अपने कलमरों में लाया। ये उस वक़्त की बात है जब चाइना से सेंट्रल एशिया में दाखिल हुए थे। ये बनोमी दौर में और अब्बासियों के दौर तक मुस्लिम फातिहीन भी इस इलाके में आए थे। उस ज़माने में तिब्बतन एम्पायर भी वहाँ पहुँचे थे। तो इन 3 ताकतों के सेंट्रल एशिया में कशमकश था, पावर की कशमकश था। ये बहुत बड़ी तारीख़ है।
آپ اس کو تھرلی اسٹڈی کریں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہاں کے لوگ کتنا قوت سے رہتے تھے. اور یہ جو واقعات ہیں وہ آپ کو تاریخ طبری میں ملے گا, تاریخ بلازوری میں ملے گا, تاریخ یعقوبی میں ملے گا. ہاں, تاریخ یعقوبی کی کتاب کے پہلے باب کے پہلے صفحے پر لکھا ہوا جی تاریخ یعقوبی میں کہ حضرت آدم یہاں سے عرب گئے. واہ ناظرین, بڑی دلچسپ گفتگو ابراہیم صنائی صاحب کر رہے ہیں. تو میرے ذہن میں یہ سوال اٹھا کہ اگر ابراہیم صنائی صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ یہاں سے ہی ہر چیز کی ابتدا ہوئی ہے یاد کی زبان کی, تو صنائی صاحب میرے ذہن میں ایک سوال اٹھ رہا ہے کہ زبان جب ایجاد ہوئی تو بلتی زبان کیسے ایجاد ہوئی؟ یہ ایجاد نہیں ہوا ہے. اچھا, جیسے عربی ہے جی, عربی عبرانی اور دیگر زبانوں کو ملا کر بنا ہے. جیسے اردو ہے, ترک, ہندی, فارسی, عربی جی, سارا ملا کر اردو بن گیا. جی, اسی طریقے سے انگلش ہے, انگلش بھی یہ جرمنوں نے, فرانسیسیوں نے جب لندن پہ حملہ کیا تو مقامی بولی کے ساتھ یہ زبانیں مل کر انگلش لینگویج بنا. اور آج یہ تمام زبانیں ایک بنائے ہوئے زبانیں, جی جی, جوڑ کے بنائے. لیکن بلتی زبان یہ ارتقا پائے ہیں جب لوگ خانہ بدوش تھے, یا اس سے پہلے وہ لوگ شکار کرتے تھے, لوگوں کو بیٹھنے کو کوئی سویلائزیشن ہی نہیں تھا. انسانوں نے کمیونیکیشن جیسے عام آواز سے وہ بولنا شروع کیا. تو آپ بلتی زبان کے ایک ایک لفظ کو دیکھیں, آپ کو کوے کا نام اس کے آواز سے رکھے بلتی زبان میں ملے گا, گائے کا نام اس کے آواز سے رکھے ہوئے ہیں. جی, تو جتنے بھی نام ہیں وہ اس ایکشن سے یا اس ساؤنڈ سے انہوں نے رکھا ہے. جیسے انگلش میں گائے کے لیے کاؤ کہتے ہیں, جی, گائے تو کاؤ کاؤ نہیں کرتے ہیں نا, جی جی, نام انہوں نے کاؤ رکھا ہے. لیکن بلتی میں گائے کو بانگ کہتے ہیں اس کے آواز کے ساتھ, کیونکہ ماں کی آواز نکالتی. تو اسی طریقے سے مختلف پرندوں کا نام ان کی آوازوں سے, ان کے حرکتوں کے ساتھ رکھے ہیں وہ لوگوں, اور اسے وہی ایوالو ہوا. بولی تھے یہاں پر, پھر یہ ویلیز میں بسنے لگے. بہت بعد میں لوگوں نے پرماننٹ ابورڈ لیا, یعنی رہائش لی. جی جی, اس سے پہلے کیا تھا جی ہر ویلی میں یہی زبان تھے لیکن مختلف تفریح کے ساتھ بولتے تھے. لیکن بلتی زبان کو اس وقت عروج ملا جب یہاں کے لگمائے سلطنت لگمائی نے بون مذہب اختیار کی اور بون مذہب کے مدرسے قائم کیے. اس کے بعد بون مذہب کو انہوں نے دنیا میں پھیلانا شروع کیا. تو بون مذہب کی تبلیغ بلتی زبان میں ہوا. تو بلتی زبان بولی سے ایک لینگوا فرینکا بن گئے. اور آج آپ کو بلتی زبان میں آپ کو دکھا سکتا ہوں 6 کروڑ آبادی اس زبان کو بولتے ہیں, جو سینٹرل ہمالین سے اس طرف. ٹھیک ہے جی. ایک تو تبتو برمن ہے, جی, سینو تبتن ہے. سینو میں چائنیز زبان تقریباً 450-500 زبانیں ہیں, اور تبتو برمن میں بھی اتنے ہی زبانیں ہیں جو آپ کے جس وقت انڈونیشیا, ملیشیا, برما, تھائی لینڈ, میکاؤ, یہ سارے اسی زبان کی جگہ ہیں تبتو برمن کا. جی, اور پھر سینٹرل ہمالین لینگویج ہیں, تو اس میں کماروپن, لپچا اور بھی بہت سارے, نیواری, آپ کے یہ پرکی, بلتی, تو یہ زبانیں ہیں. اور اہل زبان نے جو ان پر ریسرچ کیا انہوں نے بلتی اور پرکی زبانوں کو کلاسیکل قرار دیا ہے, جبکہ جو اس وقت تبت ڈائلیکٹ ہے وہ یہاں سے باروٹ ہیں, وہاں سے یہاں نہیں آئے ہیں. اگر آپ الفاظوں کو دیکھیں, جو پروننسیشن بلتی زبان میں جس خوبصورتی سے اس کو پروننس کر سکتے ہیں وہ تبت میں ایگے میں لکھ تو وہی لیتے ہیں لیکن وہ بول نہیں سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. تو یہ اگر آپ زبان کے حروف کو اور اس کے ورڈز روٹس کو آپ دیکھیں گے پھر آپ کو پتہ چلے گا یہ بہت قدیم ہے. بہت خوبصورت گفتگو. ناظرین, صنائی صاحب کے مطابق ہمیں اس خطے کے 6 کروڑ افراد کے جو زبان پہ بلتی زبان جو ہے واسطہ اور بالواسطہ اثر انداز ہے اس وقت بھی. تو ہم گفتگو کر رہے ہیں, یہاں پر ہو رہا ہے ایک بریک کا وقت, تو ہم جاتے ہیں ایک بریک پہ, اس کے بعد واپس آتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا.